अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात, आज के सियासी लोग के साथ मैं हूं कतरीना हुसैन। गुफ्तगू करेंगे आज मुल्क की अंदरूनी सूरत हाल के बारे में। जहां पे बैरूनी मसाइल हमारे बढ़ते जा रहे थे तो हम कुछ अरसे के लिए हम अंदरूनी मसाइल पे तरफ देख ही नहीं रहे थे, इसलिए कि टेंशन हमारे बॉर्डर्स पे इतनी ज्यादा थी, अभी भी है ये यकीनन। और खास तौर पे जैसे कि आज प्रेसिडेंट आसिफ अली जरदारी 2 दिन से लगातार फाटा के कबायली इलाका जात के बड़ों से मिल रहे हैं, उनसे बातचीत कर रहे हैं, उसके साथ साथ भारत से बातचीत चल रही है। लेकिन पाकिस्तान की अंदरूनी सूरत हाल, चाहे मईशत के हवाले से बात करें, चाहे जुडिशरी के हवाले से बात कहें, चाहे नेशनल असेंबली और सुप्रीम कोर्ट के दरमियान जो एक तनाज़ा सा लग रहा था उसके हवाले से बात करें, तो हमारे अंदरूनी मसाइल कुछ कम नहीं हुए हैं। तो आज फोकस करेंगे इंटरनल मैटर्स पे। और आइए आपका मेहमानों से हम तारुफ कराते हैं। आज हमारे पहले मेहमान हैं मखदूम शहाबुद्दीन साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के बहुत ही सीनियर मेंबर है। कई सालों से, बल्कि जब से मैंने शहाफत शुरू की है, मखदूम शहाबुद्दीन साहब का नाम हमारे सामने ही होता था, और ये फेडरल मिनिस्टर हैं फॉर प्लानिंग एंड डेवलपमेंट। और आज हमारे दूसरे मेहमान हैं चौधरी आबिद शेर अली साहब, आप एमएनए हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के और चेयरमैन हैं एजुकेशन कमेटी के नेशनल असेंबली की, जो बहुत तेजी से आगे लेके बढ़ रहा है। जो चीफ जस्टिस हमीद डोगर की बेटी के हवाले से जो बात आई है उनके मार्क्स बढ़ाने की, तो आबिद शेर अली साहब उस कमेटी की चेयरमैनशिप कर रहे हैं। आप दोनों का बहुत बहुत शुक्रिया कि आज आप हमारे प्रोग्राम में शिरकत कर रहे हैं। और मखदूम साहब, मैं आगाज प्रोग्राम का मैं जरा एक जनरल करना चाहती हूँ कि जहां पे हमारे इतने एक्सटर्नल प्रेशर्स थे, डोमेस्टिकली एक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत पे सख्त तनकीद ये आती है कि जो वादे करते हैं वो निभाते नहीं है, और हुकूमत आपकी कोई डायरेक्शन से आगे नहीं बढ़ी। अब आप प्लानिंग एंड डेवलपमेंट, क्या प्लानिंग हो रही है? डेवलपमेंट को तो हम आगे अलग रख देते हैं, अभी प्लानिंग ही क्या हो रही है कि मुल्क की जो सूरत हाल है उसको कुछ कंट्रोल में लाया जा सके? गुजारिश ये है कि पहले तो वो कोई मुआशरा अपने आप को जिंदा नहीं कह सकता जब तक उसके मसाइल ना हो। हर मुआशरे के मसाइल होती, और जिंदा मुआशरा ही मसाइल से नबरदाश्त होता है और उसको ठीक करता है। मसाइल हैं, बेशक हैं। गुजारिश ये है, जहां तक प्लानिंग का ताल्लुक है, आपने प्लानिंग का पूछा, बहुत अरसे से मैं समझता हूं कि 5 ईयर प्लान नहीं, अभी आए हैं 5 ईयर्स प्लान नहीं, और फिर इंप्लीमेंटेशन नहीं होती। अब हम अपने सेल को बहुत मजबूत कर रहे हैं जिसका ताल्लुक मॉनिटरिंग से है। मैं अब शुरू कर रहा हूं, मैंने एक एक्सरसाइज शुरू की है कि हर डिपार्टमेंट को बुलाकर उनकी यूटिलाइजेशन देखें कि उन्होंने रिसोर्सेज की यूटिलाइजेशन कैसे की है। यूटिलाइजेशन मैं करता हूं, रिसोर्सेज से मुराद ये है कि अगर कोई एक प्रोजेक्ट होता है तो तमाम रकम उस प्रोजेक्ट को नहीं मख्तस नहीं की जाती, क्वार्टरली होती है, हर 3 महीने, हर 4 महीने, तो उसको मॉनिटर करना। तो मैंने सोचा ये भी करना चाहिए। लेकिन ये पब्लिक अकाउंट्स कमेटी का काम नहीं आ जाता? इसलिए आज ही हमने देखा था कि पब्लिक अकाउंट्स कमेटी ने एक ये बात कही है कि डिस्क्रेशनरी फंड्स जो प्राइम मिनिस्टर और प्रेसिडेंट के होते हैं उसका भी मिसयूज होता रहा है, पास में भी और अभी भी। जी जी जी, उनका जो दायरा है बहुत महदूद है, उनका दायरा। और ये जो प्लानिंग है दुनिया में, मैं समझता हूं कि फाइनेंस से ज्यादा जो अहमियत है बेशुमार ममालिक में वो प्लानिंग को है। और आप हैरान होंगे, मेरे ख्याल में बेशुमार लोगों को ये इल्म नहीं, ये जो PTSP होता है, पब्लिक सेक्टर डेवलपमेंट प्रोग्राम जो है, ये प्लानिंग डिवीजन बनाती है। सही, ये फाइनेंस नहीं बनाती, प्लानिंग डिवीजन बनाती है। तो प्लानिंग का तो एक पिवटल रोल है। और प्लानिंग को जितना, अब देखिए पहले प्लानिंग में पॉलिटिशियन नहीं होता था, ब्यूरोक्रेट होता था या टेक्नोक्रेट होता था। अब जो हमारा स्लोगन है कि डेवलपमेंट ऑफ इकोनॉमिक्स विद ह्यूमन फेस, ठीक, ये आवाम को भी, गरीब आदमी को खास तौर पे मद्देनजर रखा जाए, और इतनी टाइटनिंग ना हो, क्योंकि टाइटनिंग की जरूरत है इकोनॉमिकली हालात सही हालात। लेकिन मखदूम साहब, मैं जरा आबिद शेर अली साहब को भी गुफ्तगू में लाना चाहती हूँ। एक अगर हम बात करें प्लानिंग पे तो जनरल एक हम बात कर रहे हैं, लेकिन मुल्क की जो खास तौर पे जो सूरत हाल है, जिस चीज पे आवाम अभी फिलहाल बहुत ही ज्यादा तपी हुई है,
اور وہ یہ کہ وعدے نہیں نبھائے گئے ہیں جو وعدے کیے گئے ہیں. اور عابد صاحب میں آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گی, ایک تو مجھے ابھی اطلاع ملی ہے کچھ دیر پہلے کہ آپ کی کمیٹی جو انویسٹیگیٹ کر رہی ہے اس کے خلاف غالباً کوئی اسٹے آرڈر لے لیا گیا ہے یا کوئی لیگل پروسیڈنگ آ گئی, آپ ذرا ہمیں اپڈیٹ کریں گے کیا پوزیشن؟ میں سمجھتا ہوں کہ یہ آئین کی وائلیشن کی گئی ہے. کسی ادارے کو یہ رائٹ نہیں پہنچتا کہ وہ پارلیمنٹ کی ساورنٹی پہ حملہ کرے اور پارلیمنٹ میں جو پروسیڈنگ ہو رہی ہو اس کو روکے. انڈر آرٹیکل 69 وہ کوئی مجاز نہیں ہے کہ ہمیں کوئی ڈائریکشن دے دے کہ پارلیمنٹ کو کیا کرنا ہے. پارلیمنٹ نے اپنا راستے خود منتخب کرنے ہیں. پارلیمنٹ کی اپنی ساورنٹی اور سینکٹیٹی ہے اور ہم اسی لیے میاں محمد نواز شریف صاحب اور محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ نے شہید نے جو چارٹر آف ڈیموکریسی سائن کیا تھا, تو میرا خیال ہے کہ اگر پاکستان پیپلز پارٹی اس چارٹر آف ڈیموکریسی پر عمل کرتی تو آج جو ملک میں اندرونی اور بیرونی ہم حالات کا شکار ہیں, تو 18 فروری کے بعد جو لوگوں نے ہمیں مینڈیٹ دیا تھا اگر ان کا احترام کرتے ہوئے ہم سی او ڈی پر عمل پیرا ہوتے تو میرا خیال ہے کہ آج کترینا ہم بہت آگے ہوتے. آج نہ انڈیا پاکستان کو بلیم دے رہا ہوتا, نہ جوڈیشری پر الزام لگتے ہوتے, جوڈیشری انڈیپینڈنٹ ہوتی تاکہ لوگوں کو تحفظ فراہم. مجھے ایک چیز بتایا عابد صاحب, اہمیت یہ ہے چارٹر آف ڈیموکریسی میرے ہاتھ میں, ٹھیک ہے, یہ ہے پاکستان کا آئین, زیادہ اہمیت کس چیز کی ہے؟ دیکھیں جی, اسی آئین کی روشنی میں چارٹر آف ڈیموکریسی بنایا گیا. یہ اس کو بنا کر سائن کیے گئے, اس میں محترمہ شہید بے نظیر بھٹو نے خود سائن کیے. اس کے بعد پھر ایک ایگریمنٹ کیا جو بوربن ایگریمنٹ کے نام سے مشہور ہوا, اس کو بھی انہوں نے اس کی بھی وائلیشن کی. اس کے بعد پرویز مشرف کی امپیچمنٹ سے پہلے محترم آصف علی زرداری صاحب نے خود وہ ہینڈ آؤٹ پبلک کے سامنے پڑا. اب جب میرے بات سنیں کہ جب آپ ہر چیز وعدہ کر آپ اگر اس وعدوں کی خلاف ورزی کریں, آپ ان وعدوں کی پاسداری نہیں کریں, تو پھر اس میں قصور کس کا ہے؟ آپ کو نہیں چاہیے کہ کسی کو موقع فراہم کریں. ان کو دیکھیں, مور دین 2/3 میجورٹی تھی پاکستان پیپلز پارٹی پی ایم ایل, ان کو کسی طرف دیکھنے کی ضرورت نہیں تھی. ہمیں پاکستان کو آگے کی طرف لے کر جانا چاہیے تھا. یہ سیاسی کشمکش, یہ عدالتی لڑائییں, یہ اپنی من مرضی کے ججز لانا, میں سمجھتا ہوں کترینا یہ پاکستان اب چیز کی اجازت نہیں دیتا, ورنہ خاموش انقلاب آئے گا جس کی لپیٹ میں ہم سب آ جائیں گے. تو ابھی ہمارے پاس ٹائم ہے. میں اب اسپیسیفکس میں جانا چاہتی ہوں, ٹھیک ہے. ایک تو یہ بات کہ آئین کی اگر ہم بات کریں, پاکستان پیپلز پارٹی نے ایک اپنا پروپوزل دیا تھا, کئی مہینے گزر گئے. پوائنٹس فار یہ تھے, پروویژنز آف دا فالوئنگ آرٹیکل سبجیکٹ ٹو ڈیسیژن آف دا کنسلٹیشن وتھ کولیشن پارٹنرز. اب آپ لوگ کولیشن میں تو رہے نہیں, لیکن پیپلز پارٹی کو شکایت ہے آپ سے کہ آپ نے ابھی تک اس کا کوئی جواب نہیں دیا. دیکھیں جی, میری بات سنیں, بار بار ان کی ٹیمیں ہماری جو لیڈرشپ کے ساتھ بیٹھے, انہوں نے ڈیسیژنز لیے. اگر ان ڈیسیژنز پہ ایک بھی آپ بتا دیں اس سے پہلے ایک بھی کسی ڈیسیژن پر جو انہوں نے کمٹمنٹ پہ عمل پیرا کیا ہو, آپ مجھے اس کی مثال بتا دیں. اوکے, مختوم صاحب سے پوچھیں, میں مثال نہیں دوں گی. مختوم صاحب سے پوچھتی ہوں کہ مختوم صاحب, پاکستان پیپلز پارٹی کے جو پرومسز تھے, ججز بحال کریں گے, پارلیمنٹ کے تھرو بحال کریں گے, پھر فوری طور پہ بحال کریں گے. اب ججز کی بحالی تو میرے خیال سے ایک طرف اب ہمیں سائڈ پہ رکھ کے, فی الحال میں ایک بات کرنا چاہوں گی کہ ایک اور وعدہ کیا تھا, اور وہ پریزیڈنٹ زردانی نے کہا تھا کہ آرٹیکل 58(2)B جس سے پریزیڈنٹ نیشنل اسمبلی کو گھر بھیج دے, وہ ہٹا دی جائے گی. فوری طور پہ پریزیڈنٹ زردانی نے کہا تھا, وہ ابھی تک ہوا نہیں. جی, اس سلسلے میں عرض کروں گا کہ سب سے پہلے تو گراؤنڈ ریالٹیز کو دیکھنا چاہیے. پہلے دن سے ہمارا پلان تھا جنرل پرویز مشرف صاحب کو ہٹانے کا اور ان کو امپیچ کرنے کا, لیکن کچھ وقت لگا. اور پھر ہم نے فیصلہ کیا, ہمارے جو رفقائے کار ہیں ان کے ساتھ بھی ہم نے مشورہ کیا. وی آل ڈیسائیڈڈ, سب نے متفق کے طور پر, بلکہ کچھ تو کاف لیگ کے حضرات بھی شامل ہو گئے, تو کچھ تھوڑا سا وقت لگا. ٹھیک ہے, میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو ہم نے جتنے بھی وعدے کیے ہیں انشاءاللہ وعدے ہم نبھائیں گے. سوال آ جائے گا کہ کب. اب 58(2)B, اب یہاں پہ میں کرتا ہوں, میں ضرور